पाकिस्तान कौंसलेट न्यूयॉर्क में 23 मार्च करारदाद पाकिस्तान की मुनासबत से एक रंगारंग प्रोग्राम, पाकिस्तानी परचम कुशाई की गई। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ के पैगामात पढ़कर सुनाए गए। पाकिस्तान डे के हवाले से डॉक्यूमेंट्री फिल्में दिखाई गईं। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान आमिर अहमद आतुजई के तासुरात। मशहूर पाकिस्तानी सिंगर अमजद हुसैन ने दुआया कलाम और मिल्ली नगमा पेश किया, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी के सियासी और समाजी शख्सियात और कम्युनिटी मुअज़्ज़िज़ीन की भरपूर शिरकत। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कलाम पाक से किया गया। आइए देखते हैं प्रोग्राम के खास हिस्से। मैं आप सबको काउंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान न्यूयॉर्क में 23 मार्च यौम पाकिस्तान की इस पुरवकार तकरीब में खुशामदीद कहता हूँ। ये दिन हमारी तारीख का एक यादगार संग मील है, जब 1940 को करारदाद लाहौर मंजूर हुई, जिसने हमें एक आज़ाद रियासत की तरफ पहला कदम उठाने की राह दिखाई। मैं दावत दूंगा अमजद हुसैन साहब को कि वो आके तिलावत कुरान पाक से आज की तकरीब का आगाज़ करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह वरअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़वातीन और हज़रात, अब हम तकरीब के सबसे अहम और पुरवकार लम्हे की तरफ बढ़ते हैं। पाकिस्तान के कौमी परचम की कुशाई में कौंसल जनरल आमिर अहमद आतुजई साहब को दावत दूंगा कि वो काउंसलेट के तमाम अफसरान के हमरा तशरीफ़ लाएँ और परचम कुशाई करें। तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानान से गुजारिश है कि कौमी तराने के एहतराम में खड़े। कि वो सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी का यौम पाकिस्तान के मौके पर अपना पैगाम पढ़कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ अली जरदारी सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का यौम पाकिस्तान 23 मार्च 2025 के मौका पर पैगाम। मैं पूरी कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान हमारे बानियान और तहरीक पाकिस्तान के कारकुनों की अजीम कुर्बानियों और अनथक मेहनत के नतीजे में वजूद में आया। बाबाए कौम के दिए गए असूलों के मुताबिक खारजा पॉलिसी पर अमल पैरा होते हुए पाकिस्तान पुरअमन बकाए बाहमी इलाकाई इस्तेहकाम
اور باہمی تعاون کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے اور ایک خوشحال، ہمگیر اور انصاف پر مبنی پاکستان کی تعمیر کے لیے مل کر کام کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا یوم پاکستان کے موقع پر قوم کو پیغام۔ آج کے اس اہم قومی دن کے موقع پر تمام پاکستانیوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ 23 مارچ کا دن جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کی تاریخ میں ایک اہم سنگ میل کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ جب 85 سال قبل اس دن بر صغیر پاک و ہند کے بصیرت افروز مسلم قیادت ایک آزاد وطن کی بنیاد رکھنے کے لیے اپنے غیر متزلزل عزم کے ساتھ متحد ہوئی، قائد اعظم محمد علی جناح کی متاثر کن قیادت سے رہنمائی حاصل کرتے ہوئے انہوں نے ایک ایسی ریاست کا تصور پیش کیا جہاں مسلمان وقار، آزادی اور عزت و نفس کے ساتھ رہ سکیں۔ 1940 کے اس تاریخی دن قرارداد لاہور نے اس نظریے کی سمت کو مستحکم اور مسلمانوں کے عزم کو مضبوط کیا۔ اس کے فقط 7 سال بعد 14 اگست 1947 کو پاکستان ایک آزاد۔ میرا یقین محکم ہے کہ نہ تو کوئی چیلنج ناقابل تسخیر ہے اور نہ کوئی مشکل اتنی بڑی ہے، بس ہمیں اپنے مقصد میں متحد ہو کر اپنے نظریات کے لیے پرعزم ہونا ہے۔ عزم، محنت اور مشترکہ ویژن کے ساتھ ہم ایک مضبوط، خوشحال اور ترقی پسند پاکستان کی تعمیر جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔ ہم آپ کو یوم پاکستان کے پس منظر، جدوجہد اور اہمیت کو اجاگر کرنے والی ایک خصوصی ڈاکیومنٹری دکھانے جا رہے ہیں۔ دولت یقین لو 23 مارچ 1940 ایک تاریخ ساز دن تھا جب منٹو پارک لاہور میں بر صغیر کے گوشے گوشے سے اکٹھے ہو کر مسلمان عمائدین نے ایک قرارداد کے ذریعے الگ وطن مملکت پاکستان کے قیام کا عہد کیا اور قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں ایک عظیم اسلامی مملکت پاکستان کے لیے جد و جہد کا آغاز کیا اور صرف 60 برس میں ہی قیام پاکستان کا خواب پورا ہوا۔ الحمدللہ قائد اعظم محمد علی جناح اور دیگر مسلمان رہنماؤں کی انتھک محنت اور لاکھوں جانوں کی قربانی دے کر حاصل کیا گیا پاکستان آج دنیا میں اسلام کا ایک ناقابل تسخیر قلعہ ہے جو دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ایک امید کی کرن ہے۔ ہندوتوا کے جنونی بھارت کے ایجنڈے کے جو خدوخال آج نمایاں ہو رہے ہیں انہیں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے آج سے 5 صدی قبل ہی بھانپ لیا تھا۔ یہ وقت عزم، استقلال اور ہمت دکھانے کا ہے۔ ہماری سمت اور منزل کا تعین ہو چکا ہے، اب ہمیں پوری قوت سے آگے بڑھنا ہے ایک تابناک مستقبل کے حصول کے لیے۔ آج ہم 23 مارچ 1940 کی قرارداد پاکستان کے بلبلہ انگیز جذبے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ہم مل کر پاکستان کی کامیابی، ترقی اور خوشحالی میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ کی تقریب کے مہمان خصوصی کونسل جنرل آف پاکستان نیو یارک مسٹر عامر احمد عطوزئی کو کہ وہ حاضرین سے یوم پاکستان کے موقع پر کلیدی خطاب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، مہمانان گرامی اور پاکستانی امریکن کمیونٹی کے معزز اراکین، السلام علیکم and a very good evening to you all۔ 23 مارچ وہ تاریخی دن ہے جب برصغیر کے مسلمانوں نے ایک علیحدہ اور خود مختار ریاست کے قیام کا پختہ عزم کیا۔ 23 مارچ 1940 کو لاہور کے منٹو پارک، موجودہ اقبال پارک میں آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں قائد اعظم محمد علی جناح کی زیر صدارت ایک عظیم الشان قرارداد منظور کی گئی جو بعد میں قرارداد پاکستان کے نام سے جانی گئی۔ اس قرارداد نے تحریک پاکستان میں ایک نئی روح پھونکی کیونکہ اس نے ساری
مسلمانوں کو برصغیر پاک و ہند کے اکٹھا کر کے ایک ہی رخ آزادی کی طرف اپنی ساری توانائیاں صرف کرنے پہ لگا دیا، اور اسی کے نتیجے میں برصغیر کے مسلمانوں میں آزادی کے لیے ایک بے مثال جوش اور جذبہ پیدا ہوا۔ یہی وہ قرارداد تھی جس نے ایک واضح پیغام اور نصب العہد فراہم کیا اور مسلمانوں کو ایک ایسے ملک کے قیام کے لیے متحد کر دیا جہاں وہ اپنے مذہب، ثقافت اور مرضی کے مطابق زندگی گزار سکے۔ یوم پاکستان ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ قربانی، اتحاد اور جدوجہد کے ذریعے ایک خواب کو حقیقت میں کیسے بدلا جا سکتا ہے۔ خواتین و حضرات، 23 مارچ صرف ماضی کی یاد دہانی نہیں کراتا، بلکہ یہ ایک ایسا روشن چراغ ہے جو ہمیں مستقبل کے لیے راہ بھی دکھاتا ہے۔ اس دن ہمیں اپنے اسلاف کی قربانیوں کو یاد کر کے اپنے عزم کو مزید پختہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے وطن کو ترقی، خوشحالی اور استحکام کی راہ پر گامزن کر سکیں۔ آج ہم یہاں نیو یارک کی سرزمین پر کھڑے ہو کر اپنے پیارے وطن کے ساتھ وفاداری اور تعلق کا ثبوت دے رہے ہیں۔ ہماری کمیونٹی خاص طور پر امریکہ میں مقیم پاکستانی نژاد شہری پاکستان کی حقیقی طاقت کا ایک اہم حصہ ہیں۔ ہماری شناخت اور ہماری جڑیں پاکستان سے جڑی ہیں، اور یہی تعلق ہمیں اپنے خاندانوں، دوستوں اور ملک سے وابستہ کراتا ہے۔ یہ ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ملک کی ترقی، خوشحالی اور مثبت تشخص کو فروغ دینے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں صرف کریں۔ ہماری دلی خواہش ہے کہ دنیا کے سامنے پاکستان کی حقیقی تصویر پیش کی جائے، ایک ایسا پاکستان جو نوجوانوں کی صلاحیتوں سے مالا مال ہے، جو عالمی سطح پر امن اور بقائے باہمی کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اور جہاں اختراعی سوچ اور جدید علوم کے ذریعے ترقی کے خواب کو عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، مجھے یقین ہے کہ ہم سب مل کے اسی جذبے اور حوصلے کے ساتھ آگے بڑھیں گے جو ہمارے قائدین نے تحریک آزادی کے دوران پیش کیا تھا۔ اگر ہم اتفاق و اتحاد کو برقرار رکھیں اور اپنی بہترین صلاحیتوں کو وطن کی خدمت کے لیے بروئے کار لائیں تو کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان ترقی کی منازل طے کر کے اقوام عالم میں ایک اہم مقام حاصل نہ کر سکے۔ ہم پر فرض ہے کہ ہم پاکستان کا وقار بڑھانے کے لیے اپنی تمام تر ذمہ داریاں انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ ادا کرتے رہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا کے کسی بھی حصے میں کیوں نہ ہوں، ہم پاکستان سے وفاداری اور اپنے تعلق کو نبھاتے رہیں۔ میں یہاں ایک اہم کامیابی کا تذکرہ کرنا چاہوں گا۔ حال ہی میں نیو یارک اسٹیٹ اسمبلی اور سینٹ نے 2 تاریخی قراردادیں منظور کی، جن کے تحت 23 مارچ کو پاکستانی امریکن ہیریٹیج ڈے اور 19 مارچ کو پاکستانی امریکن بزنس سیلیبریشن ڈے قرار دیا گیا۔ اس نمایاں پیش رفت پر میں خصوصی طور پر امریکن پاکستانی ایڈوکیسی گروپ اور اس کے صدر جناب علی راشد صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جنہوں نے قونصلیٹ جنرل آف پاکستان نیو یارک کے تعاون سے یہ شاندار کامیابی حاصل کی۔ یہ اقدامات پاکستانی کمیونٹی کی خدمات کے اعتراف اور ان کے شاندار کردار کی عکاسی کرتے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ اس سے ہمارے تعلقات امریکہ کے ساتھ اور ریاست نیو یارک کے ساتھ اور بھی مضبوط ہوں گے۔ آج کے اس یادگار دن پر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحات نکال کر یوم پاکستان کی خوشیاں منانے کے لیے قونصلیٹ جنرل آف پاکستان نیو یارک میں اور اس تقریب میں شرکت کی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے وطن کو مزید ترقی اور خوشحالی عطا فرمائے اور ہمیں اتفاق اور بھائی چارے سے رہنے کی توفیق دے۔ آئیے ہم سب مل کر عہد کریں کہ ہم پاکستان کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ۔ 2 قراردادیں منظور کی گئیں۔ اسی کے اوپر کچھ روشنی ڈالنے کے لیے میں دعوت دوں گا جناب علی راشد صاحب۔ جی السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ. Thank you Council General Saab and Umar Saab for the kind recognition.
जैसे कि पता है कि American Pakistani Advocacy Group is a social service and advocacy organization. Our goal is to engage, elevate, and empower our community. And because of that, that's how we have done all the historic work. First, 5 years ago, we made March 23rd Pakistan Day. Then we went to Congress, the United States Congress. First time ever a resolution was submitted in the United States Congress to make March 23rd in Pakistan Day in the United States of America. Last year, we Konema Street in Queens, Illama Iqbal Avenue. What we did, we want to project a positive image of Pakistan. Only positive image, what we could do to enhance. And because of that, this year, we made another historic improvement. We made March 23rd Pakistani American Heritage, which gives the culture, Pakistan, the rich tapestry, all the things that Pakistan do and the Pakistani have. And another thing that we were able to achieve this year, which I have never done before, March 19 was made Pakistani American Business Celebration Day. This is a huge commitment for the whole community. This is for whole Pakistani American community, and inshallah we have more great work for the community. We have done historic work for Pakistan and for Pakistani American. And last two things I want to mention. No matter how we are political difference, whatever we have, whatever we think, when we come to Pakistan, there should be one. We should all get united for the name of Pakistan, and this should be for Pakistan. And second thing, we already have so much negativity. Let's stay positive. Focus on the positive. We are here in this great country, in this great state this country gave us. Our goal is to give back to our motherland. This is our homeland, but Pakistan is our motherland. So we want to make sure we are going to give back to motherland with positive. Think positive, do positive, and positive things will happen. And again, thank you, Consul General, for attending. We have Ambassador came all the way for this celebration. Inshallah, we'll continue to do this historic stuff for the Pakistan American community. God bless America and Pakistan. आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ेंगे। इस मौका पर मुझे ये कहते हुए बहुत खुशी हो रही है कि आज हम पाकिस्तान के नामवर गुलकार जनाब अमजद हुसैन साहब से उनकी कुछ मिली नगमे से मुस्तफ़ीद होने जा रहे हैं। जनाब अमजद हुसैन पाकिस्तान की मौसीकी के उफ़क़ पर एक दरख्शंदा सितारा हैं और उनकी खिदमात के एतराफ़ में उन्हें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमग़ा हुस्न कारकर्दगी प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा जा चुका है। आज के इस मौके पर वो हमारे लिए खूबसूरत मिली नगमा पेश करेंगे। हम हैं पाकिस्तान के दम से, हमसे पाकिस्तान सबके दिल पे एक दुआ है, सबका एक अरमान। अल्लाह पाकिस्तान जिए, अल्लाह अल्लाह उस मुल्क को क़यामत तक सलामत रखे और वहाँ पे रहने वाले लोगों के लिए अल्लाह आसानियाँ पैदा करे और हमारी गलतियों को ताहियों को माफ़ करे और हमें तरक्की की जद्दोजहद में अल्लाह मिलजुल कर मुत्तहद होकर काम करने की तौफीक दे, आमीन। अब चंद शायर इसकी बुनियादों में है। अभी आपने जो डॉक्यूमेंट्री देखी थी, जिस तरह से लोग हिजरत करके आ रहे थे, तो मेरी आंखों में आंसू आ गए कि किस हालत में पाकिस्तान बना था और आज किस पोजीशन में हमें अल्लाह उसको सलामत रखे और शर से बचाए, दुश्मनों की शर से। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, हो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे
سے تیری آبرو ہے، اس سے میری آبرو، اس سے تیرا نام ہے، اس سے میری پہچان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، وہ اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ ایک دیار رنگوں نکہت وادی مہران ہے، نور آنکھوں کا میری خاک بلوچستان ہے، ایک دیار رنگوں نکہت وادی مہران ہے، نور آنکھوں کا میری خاک بلوچستان ہے، دل ہے سرحد کی زمین پنجاب جسم و جان ہے، دل ہے خیبر کی زمین پنجاب جسم و جان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، وہ اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ یہ میرے قائد کی جیتی جاگتی تصویر ہے، شاعر مشرق کے خوابوں کی حسین تعبیر ہے، یہ وطن پیارا وطن سرمایہ ایمان ہے، یہ وطن پیارا وطن سرمایہ ایمان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، ہو اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، ہو اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، ہو اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ پاکستان میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت اور مصروفیات میں سے وقت نکال کر ہمارے ساتھ یوم پاکستان منایا۔ اب میں سب لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ افطار کا انتظام ہے تو مہربانی فرما کر افطار کیجیے۔ پروگرام کے آخر میں افطار کے وقت اذان دی گئی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور سب نے افطاری کی اور بعد میں لذیذ کھانوں سے محظوظ ہوئے۔ پاکستان ڈے کے حوالے سے قونصل جنرل آف پاکستان عامر احمد آتوزئی اور نیو یارک میں بسنے والے پاکستانی خواتین و حضرات کے تاثرات۔ جی، جس طرح آپ کو پتہ ہے آج ہم نے ایک تقریب کا یہاں پہ اہتمام کیا ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے۔ آج چونکہ 23 مارچ کا دن ہے، یہ دن پاکستان کی قومی تاریخ میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ نہ صرف 1940 میں یہ دن جب پہلی دفعہ قرارداد پاکستان پیش کی گئی، جس نے برصغیر پاک ہند کے مسلمانوں کو ایک نئی جہت اور نہج دی تاکہ وہ اپنی تمام تر توانائیاں اس طرف صرف کر کے اپنے لیے ایک آزاد مملکت کا قیام ممکن بنائیں، بلکہ یہ دن آج بھی اتنا ہی اہم ہے کیونکہ یہ تجدید عہد وفا کا دن ہے، اور یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ کس طرح سے ہمارے اسلاف نے اکٹھے ہو کے ایمان، اتحاد اور تنظیم کے اصولوں پہ کار فرما ہو کے اپنے لیے ایک علیحدہ آزاد مملکت حاصل کی تھی، اور کوئی وجہ نہیں کہ آج بھی ہم اگر ان اصولوں پہ عمل پیرا ہوں تو ہم ایک عظیم سے عظیم قوم نہ بن پائیں۔ تو آئیے مل کے یہ عہد کریں کہ یگانگت کے ساتھ مساوات، بھائی چارے اور سنہری اصولوں کے ساتھ جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے تھے، ایمان، اتحاد، تنظیم کے ساتھ مل کے اس وطن پاکستان کو ایک عظیم سے عظیم تر ریاست بنائیں گے۔ یہ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان جب پاس ہوئی تو اس میں ہمارے کشمیریوں کی طرف سے مولانا
मौलाना गुलाम अहमद जंडालवी ने तकरीर की और वहाँ पर टाइम तय था कि 5 मिनट के लिए तकरीर करें, लेकिन कायदे आज़म ने स्पेशल मेहरबानी फरमाते हुए मौलाना साहब को 5 मिनट मज़ीद दिए और उन्होंने 10 मिनट तकरीर की। कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है और तमाम कश्मीरी जो हैं हम उसको पाकिस्तान का हिस्सा समझते हैं। यूनाइटेड नेशन के अंदर भी जो हिंदुस्तान ने केस किया हुआ है कश्मीर के हवाले से, वो पाकिस्तान के खिलाफ किया हुआ है कि पाकिस्तान जारियत करता है, हालांकि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर कश्मीर जो है मुस्लिम मेजॉरिटी इलाका है और उसका पाकिस्तान का हिस्सा होना चाहिए था। आज जो सेलिब्रेट हम यहाँ पर कश्मीर जो पाकिस्तान डे बना रहे हैं, हम इस अज़म का ऐद करते हैं कि पूरा कश्मीर जो है वो पाकिस्तान में शामिल होगा और पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा का एक मजबूत किला है और तमाम मुसलमानों का नुमाइंदा है। पाकिस्तान एक एटमी क़ुव्वत है, जो पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं उनको हल होना चाहिए और उनको पॉजिटिव हल करके एक बेहतर कौम का नमूना हमें पेश करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मेरा नाम ताज अकबर है और मैं यहाँ पे ANP का सदर हूँ। आज इस 23 मार्च के तारीख़ी दिन पे मैं अपने वतन के बहन भाइयों को खुलूस दिल से पूरी पख्तून बरादरी की तरफ से आप सबको दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और खुदा करे कि अल्लाह ताला इस मुल्क को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे और इस मुल्क में अमन लाए। अमन बहुत ज़रूरी है और आप सबसे गुजारिश है कि अमन के लिए अब हम सबको एक होना चाहिए और सब अख्तिलाफ़ात को बालाए था रख के आइए इस मुल्क की खुशहाली और अमन के लिए काम करें। पाकिस्तान पाइंदाबाद। बड़े अच्छे फीलिंग्स हैं कि हम दयार गैर में अपने वतन की याद को ताज़ा कर रहे हैं। आज जो मैं पाकिस्तान के मौके पर ये जो कॉन्सुलेट जनरल न्यूयॉर्क में प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया जा रहा है, ये यकीनन हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि हम इस प्रदेश में अपने मुल्क को याद कर रहे हैं और दुआ है भाई कि अल्लाह उस मुल्क को सलामत रखे, अल्लाह उसको हर शर से बचाए, अल्लाह उसको हर मुसीबतों से महफूज रखे और वहाँ पे रहने वाले लोगों की अल्लाह गायब से मदद फरमाए और मेरे मुल्क को अल्लाह क़यामत तक सलामत रखे। और हम सब ये कहें तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम नुसरत सुहेल है और मैं एक नॉन प्रॉफिट इदारा चला रही हूँ, वुमेन टू वुमेन फोरम, जो कि पाकिस्तानी अमेरिकन औरतों के लिए बनाया गया है। हम कई चीज़ों पे खदमात अपनी दे रहे हैं, बट हमारा कॉन्सुलेट से रब्ता जो है वो हमेशा रहता है। और आज देखें यहाँ पे एक महफिल मुनक्कद है जिसमें हम अपना पाकिस्तान डे मना रहे हैं, पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे, और हरे और सफ़ेद कपड़े पहने अपनी पाकिस्तान की आइडेंटिटी बहुत प्राउडली रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। जी, मैं समन फराज और टुडे इज़ 23 मार्च। ये करारदाद पाकिस्तान और अहले वफा का दिन है और हम सब बहुत यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं माशाल्लाह, और बहुत ज़बरदस्त किस्म का इंतज़ाम किया गया है। बहुत से लोगों से मिलना और बड़ा अच्छा इफ्तार और सारे पाकिस्तानियों से मिलना, सबका बहुत ज़बरदस्त किस्म का यहाँ पे हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अतीक कादरी है, मैं पकोली पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ऑफ लॉन्ग आइलैंड का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ। आज न्यूयॉर्क कॉन्सुलेट में कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान आमिर अहमद अतौज़ई ने कम्युनिटी की शख्सियात को पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे जो करारदाद पाकिस्तान के हवाले से एक तकरीब है उसमें मदऊ किया है, जिसमें हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान के बाहर एवरी पाकिस्तानी इज़ पाकिस्तान एम्बेसडर। एट our own capacity we are trying to raise the image of Pakistan and trying to uplift the image of Pakistan around the globe. हम काविश टीवी के भी बहुत मशहूर हैं, जहाँ पर भी पाकिस्तान का कोई इवेंट त्यौहार होता है या पाकिस्तानी कम्युनिटी का, ये वहाँ पे पहुँचते हैं और इसकी कवरेज करते हैं और पूरी दुनिया की इनकी कवरेज देखी जाती है। अल्लाह इनको सलामत ता क़यामत रखे। बहुत सी दुआएं आपके लिए। मैं आपको कर्नल मकबूल मलिक साहब से इंट्रोड्यूस कराती हूँ, जो हमारे न्यूयॉर्क कम्युनिटी की बहुत मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, मगर उसके अलावा इनका आप यूनिफॉर्म देखिए
तो पता चलता है कि हमारी आर्म फोर्सेस में सर्व कर चुके हैं और बल्कि सिकंदर के वॉर हीरो रह चुके हैं, पर्पल हार्ट पहने हुए हैं। तो मकबूल भाई आपसे पूछते हैं, आप हमें बताइए अपने बारे में कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं और आज आप कौन सी तकरीब में जो मुनक्कद हुई है उसमें आप किस रेफरेंस से हैं यहाँ पे? जी बहुत शुक्रिया मुझे मौका देने का। मैं आज यहाँ हाजिर हुआ हूँ 23 मार्च की जो सेलिब्रेशन है उस सिलसिले में ऑब्जर्व करने के लिए पाकिस्तान का रेजोल्यूशन डे। इट्स माय प्राउड ऑनर टू बी हियर टू बी पार्ट ऑफ पाकिस्तान कम्युनिटी टू सेलिब्रेट दिस ओकेजन। मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। मैंने पाकिस्तान आर्म फोर्सेस में सर्व किया। उसके बाद मैं अर्ली रिटायरमेंट लेके किसी और बड़े जो है फॉर ए ग्रेटर पर्पस मैं यहाँ आ गया और अल्लाह का शुक्र है उस वक्त से मैं कुछ पिछले 25-30 साल से यहाँ पे हूँ और मैं एक स्मॉल बिजनेस एंटरप्रेन्योर हूँ। उसके साथ साथ मैं पाकिस्तान के लिए एक्टिविस्ट भी हूँ। मेरी एक्टिविज़म के अंदर काफ़ी सारे काम हैं जिसके अंदर बहुत सा काम हम पब्लिक डिप्लोमेसी की तरफ करते हैं। ये एक वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है हमारी और उसके साथ साथ हमारे पास एक थिंक टैंक है जिसको हम ऑपरेट करते हैं। आज 23 मार्च के मौके पे मलिक साहब देखने वालों को अपनी तरफ से क्या पैगाम देंगे? जी मेरी तरफ से पैगाम ये है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह जिस हालत में है इस वक्त बहुत तरक्की कर चुका है। हम लोग पता नहीं अपनी किसी आदत से मजबूर हैं, हम कभी तरक्की की बात नहीं करते, हम हमेशा जो फेलियर्स की बात करते हैं। मैं ज़ाती तौर पे आई बिलीव इन हाफ ग्लास फुल नॉट हाफ ग्लास एम्प्टी। तो मैं पाकिस्तान की पॉजिटिव चीज़ें देखता हूँ। पाकिस्तान बहुत तरक्की कर चुका है। आजकल जो पाकिस्तान के अंदर परेशानियाँ हैं, जो कुछ सरहदी परेशानियाँ हैं, कुछ बलूचिस्तान के मसाइल हैं और कुछ इकोनॉमिक डाउनटर्न जो है उसकी वजह से परेशानियां हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है एवरीथिंग हैज़ बीन आइडेंटिफाइड और सब चीज़ों को सीधा करने का, ठीक करने का जो है वो एक अज़म कर लिया गया है। और आज उस अज़म के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए थे कि पाकिस्तान के अंदर जो तकसीम हो चुकी है हमारे अंदर, उस तकसीम को हर कीमत पे ख़त्म करना है और पाकिस्तान की जो बका है उसके लिए काम करना है। और मेरा ज़िंदगी भर के लिए एक ख्वाहिश है कि मैं तकमील पाकिस्तान होती देखूं। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू।